बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम बहन भाइयों, बेटे और बेटियों, वेलकम टू माई चैनल। आज की वीडियो खास कर मौजू पर है कि ज़िना करने वालों के लिए 10 सज़ाएँ। तो आज की वीडियो बहुत अहम है, बहुत मेहनत से आपके लिए बनाई गई है। इसलिए आपको चाहिए कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल को दबाकर ऑल पर क्लिक कर दें ताकि मेरी आने वाली अच्छी से अच्छी वीडियोज़ आपको मिलती रहें। चलो मिलते हैं, चलो देखते हैं इस वीडियो में ज़िना करने वालों के 10 सज़ाएँ कौन सी हैं। मेरे करीम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आया कि जब तुम किसी शादीशुदा मर्द शादीशुदा औरत को ज़िना करते देखो तो दोनों को संसार कर दो। ये अल्लाह ताला की तरफ से दी गई सज़ा है। मेरे करीम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आया जब शादीशुदा मर्द और शादीशुदा औरत ज़िना करते हैं ना तो 7 आसमान और 7 ज़मीनें इन दोनों पर लानत करती हैं। मेरे करीम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, जिस तरह शराब पीने वाला शख्स शराब पीते वक्त मोमिन नहीं रहता, जिस तरह चोरी करने वाला शख्स चोरी करते वक्त मोमिन नहीं रहता, इसी तरह ज़िना करने वाला शख्स भी ज़िना करते वक्त मोमिन नहीं रहता। ऐ नौजवान, ज़िंदगी में कभी भूल कर भी किसी की बहन या बेटी की इज्जत खराब ना करना। कसम खुदा की वो शख्स इस वक्त तक मरेगा नहीं जब तक अपनी इन दोनों आंखों से अपनी बहन या बेटी की इज्जत को खाक में मिलता ना देख ले। एक शख्स एक औरत को इसकी मस्जिद से इसके घर से बहका कर ले गया। सफ़र तय करने की गर्ज से इस औरत के कहने पर इन्हीं के घर से एक घोड़ी भी ले गया। घोड़ी भागती जा रही थी, सफ़र तय हो रहा था। आगे एक नदी आ गई, बजाय नदी पार करने के घोड़ी पानी के अंदर बैठ गई। वो शख्स हैरान होकर इस औरत से पूछने लगा कि आपकी घोड़ी पानी में क्यों बैठ गई। इस औरत ने कहा, इस घोड़ी की माँ भी ऐसी पानी में बैठ जाया करती थी। ये घोड़ी पानी में इसलिए बैठी है, इस घोड़ी की माँ भी ऐसी पानी में बैठ जाया करती थी। ये सुनकर इस शख्स ने बड़ी अक्लमंदी से फैसला करते हुए इस औरत को घोड़ी समेत इसके घर वापस जा छोड़ा। ये कहते हुए छोड़कर आया कि मैं नहीं चाहता कल मेरी बेटी भी आपकी तरह हो। मैं नहीं चाहता कि कल तेरी बेटी भी तुझे दुख दे, तकलीफ दे, तुझे छोड़कर किसी और के साथ भाग जाए। मैं हरगिज़ ये नहीं चाहता कि जैसा करोगे वैसा मरोगे। जिस तरह आज तू भाग कर जा रही है, वालिदैन की इज्जत की धज्जियाँ उड़ाते हुए जा रही है, मैं नहीं चाहता कि कल मेरी बेटी भी मेरी इज्जत को खाक में मिलाए। जवानों, ज़िना एक कर्ज है, इस वक्त तक मरोगे नहीं जब तक अपनी बहन या बेटी को इस दलदल में फंसते हुए नहीं देखोगे। मेरे करीम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक शख्स आया, कहने लगा, आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझे ज़िना करने की इजाज़त दीजिए। सहाबा कराम हज़रत रहनुमा बैठे हुए थे। सहाबा ने इसे डांटना शुरू कर दिया, उसे आंखें दिखाना शुरू कर दी कि तू किस तरह की बातें कर रहा है। मेरे करीम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, इसको आगे आने दो। वो नौजवान आगे गया, मेरे करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ बैठ गया। मेरे करीम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अब बोलो क्या चाहते हो। इस शख्स ने कहा, आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझे ज़िना करने की इजाज़त दीजिए। मेरे करीम ने सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, अच्छा ये बता कि तेरी माँ ज़िंदा है। इसने कहा, ज़िंदा है। बहन भी है। आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरी बहन भी है। अच्छा ये बता कि तू अपनी माँ के हक़ में बदकारी बर्दाश्त करेगा। कहा, आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिल्कुल नहीं करूँगा। अच्छा तो अपनी बहन के हक़ में बदकारी बर्दाश्त करेगा। कहने लगा, आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हरगिज़ नहीं करूँगा। कोई मेरी बहन के साथ बदकारी करके तो देखे तो सही, मैं इसका 7 तन से जुदा कर दूँगा। मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, अच्छा ये बता अपनी खाला के साथ या फूफी के हक़ में बदकारी पसंद करेगा। तो कहने लगा, हरगिज़ नहीं करूँगा, हरगिज़ बर्दाश्त नहीं होगा। मेरे करीम ने सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि तू जिसके साथ ज़िना करेगा, बदकारी करेगा, वो किसी की माँ होगी, किसी की बहन होगी, किसी की बेटी होगी। और इस औरत के भाई और बाप कैसे जो बर्दाश्त कर पाएंगे? वो तेरा 7 तन से जुदा नहीं करेंगे क्या?
میرے کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا اس نوجوان کے کندھے پر ہاتھ رکھا، میرے کریم نے فرمایا نوجوان اللہ کی نافرمانی نہ کیا کر، زنا نہ کیا کر، زنا عمر میں برکت ختم کر دیتا ہے، زنا چہرے کی رونق کو زائل کر دیتا ہے، زنا سکون کا جنازہ نکال دیتا ہے، بربادی عروج پر آ جاتی ہے۔ میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دونوں ہاتھ اٹھائے، فرمایا او میرے کریم رب اس نوجوان کی شرمگاہ کی حفاظت فرما۔ صحابہ کرام حضرت عنہ فرماتے ہیں اب وہ نوجوان اس کو چلا گیا، اس نے پکی توبہ کر لی، اس کے بعد اس نے کبھی بھی زنا نہیں کیا، اس کے بعد اس نوجوان نے کبھی بھی کوئی گناہ نہیں کیا، ایسا کوئی کام اس نے نہیں کیا جو اللہ اور اس کے رسول کو ناپسند ہو۔ حضرت سیدنا علی مرتضیٰ شیر خدا کرم اللہ وجہ الکریم حضرت عنہ فرماتے ہیں زانی انسان کے لیے 10 سزائیں مقرر کر دی ہیں، 3 دنیا میں، 2 مرتے وقت، 3 قبر میں اور 3 حشر والا دن ملیں گے۔ پوچھا گیا یا علی وہ 10 سزائیں کون کون سی ہیں؟ فرمایا دنیا میں پہلی سزا تو اسے یہ ملے گی کہ اس کی عمر میں برکت ختم کر دی جائے گی، دوسری یہ ہے اس کے چہرے سے رونق ختم کر دی جائے گی، اس کے چہرے کی خوبصورتی زائل کر دی جائے گی، وہ اتنا بدصورت ہو جائے گا کہ اس کی خوبصورتی دن بدن بدصورتی میں تبدیل ہوتی جائے گی۔ تیسری سزا یہ ہوگی کہ پریشانیاں اسے گھیر لیں گی، وہ طرح طرح کی بیماریوں میں مبتلا ہو جائے گا، وہ بیماریاں اس کے لیے آزمائش نہیں ہوں گی، اس کے لیے سزائیں ہوں گی۔ اور مرتے وقت کی 2 سزائیں یہ ہوں گی کہ کلمہ نہ پڑھنے کا خدشہ ہے، ایمان پر نہ مرنے کا خدشہ ہے، اس کی روح حلق سے اٹک جائے گی، آدھی اندر آدھی باہر، وہ کوشش کرے گا کہ روح باہر نکل جائے لیکن نہیں نکلے گی۔ اس کی شرمگاہ کو آگ لگی ہوئی ہوگی، وہ کہے گا 7 سمندر کا پانی اکٹھا کرو میری شرمگاہ پر پھینکتے جاؤ، یہ آگ تو بجھا دو، لیکن آگ نہیں بجھے گی۔ قبر کے اندر کی 3 سزائیں یہ ہوں گی۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں زنا کرنے والے شخص کی شرمگاہ پر اللہ تعالیٰ ایک سانپ مقرر کر دے گا، وہ سانپ زانہ اسے ڈسے گا، جب وہ ایک بار کاٹے گا زنا کرنے والا 70 گز زمین میں دس جائے گا۔ وہ سمجھے گا کہ یہ مجھے بہت بڑا عذاب دیا جا رہا، لیکن نہیں، بہت بڑا عذاب اس کو جہنم میں دیا جائے گا، اس کی قبر کو تنگ کر دیا جائے گا، اس کی ہڈیاں ایک دوسری میں پیوست ہو جائیں گی۔ وہ زنا کرتے وقت جب وہ کسی غیر محرم کو دیکھتا تھا، زانی اور اپنی آنکھوں سے دیکھتا تھا نا، اس کی آنکھوں کو قبر کی مٹی کھا جائے گی، کیڑے کھائیں گے، مکوڑے کھائیں گے۔ حشر کے دن کی 3 سزائیں یہ ہوں گی، اللہ تعالیٰ اس بندے کو نفرت بھری نگاہ سے دیکھے گا، غضب کی نگاہ سے دیکھے گا۔ دوسری سزا جہنم کے دروازے کھلے ہوئے ہوں گے اور جہنم میں بھڑکتی آگ اپنی آنکھوں سے دیکھ رہا ہوگا۔ تیسری سزا اسے یہ ملے گی کہ جہنم میں اس کی شرمگاہ سے اتنی بدبو پھیلے گی، اتنی بدبو پھیلے گی، اہل جہنم بھی پریشان ہو جائے گا۔ جو جوانوں خدارا اس مرض سے بچ جاؤ، اس بیماری سے بچ جاؤ، یہ بیماری، یہ بری عادت تمہیں جہنم میں نہ لے کر چلی جائے۔ تو بہن بھائیو، بیٹے بیٹیوں، اگر آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہے اور ابھی تک اگر آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو لازمی کر لیں اور بیل کو دبا کر آل پر کلک کر دیں تاکہ میری آنے والی اچھی ویڈیوز آپ کو ملتی رہیں۔ چلو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ السلام علیکم، خدا حافظ۔